ज़रा खामोश रहें आप हजरात, खामोशी का मुजाहरा करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتصلية جحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع
फिर से सवाल करिए। इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही व इज़ा आराम से पढ़ो व रसूलिही। إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم हस्बुक वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। कुरान करीम में कहा है, कम से कम दो बताएं आप। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। पारा नंबर 3 सूरतुल बकरा सूरतुल मुदायना में वला युज़ार कातिब वला शहीद व इन तफ़अलू फ़इन्नहु फ़ुसूक़ुम बिकुम वत्तक़ुल्लाह व युअल्लिमुकुमुल्लाह वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। दूसरा सूरतुत तगाबुन में वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। मा असाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह व मन युमिनु बिल्लाहि यहदि क़ल्बह वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। क्या आप बतला सकते हैं कि वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम पर एक सूरह मुनव्वरा ख़त्म होती है, उसकी तकमील होती है? इसी आयत करीमा के टुकड़े पर एक सूरत की तकमील होती है। अभी जो मैंने आपके सामने तिलावत की सूरह नूर, उसका इख्तिताम वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम भी आपके सामने जो आयत तिलावत की। कौन सी आयत? तो वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। कौन सी सूरह ख़त्म की है? चलिए, अला इन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द। और कहाँ है? कहाँ पे है? पहले पारा सूरत पारे 11 सूरे यूनुस। अला इन्न लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द अला इन्न बअद
वअदल्लाहि हक़्क़ुन वलकिन अक्सरहुम ला यअलमून। आपने पढ़ा वस्तगफिर लहुमुल्लाह, मिलती जुलती आयत करीमा कहाँ पर है? वहाँ जमा मुअन्नस गायब की ज़मीर है। आगे चलिए। हुमुल्लज़ीन यक़ूलू पारे 28 अस्तग़फ़रत लहुमुल्लाह। आगे चलिए। इन्नमल मुअमिनून अल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, कहाँ पर है? जी कहाँ हैं आप? जी फिर से इन पारे 18 में अभी जो मैं पढ़ा। जी, पहली लाइन जो आपने पढ़ी है ना, जी जी तशरीफ लाइए। हाफिज नंबर 14 माइक पर आ जाए।